अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज़ के साथ मैं हूं निदा अरशद। नजर डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। गुजरांवाला में PTM के जलसे की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई हैं। जलसागाह और अतराफ के इलाकों को पार्टी परचमों और बैनर से सजा दिया गया है। पहलवानों के देश में सियासी अखाड़ा सजाने की तैयारियां देखने लायक हैं। PTM का जलसा बरोज जुम्मा 16 अक्टूबर को गुजरांवाला के जिन्ना स्टेडियम में होगा। इंतजामिया की जानिब से तयशुदा 28 नुकाती मुआहदे के मुताबिक जुम्मे की शाम 5 से 11 बजे तक जलसे की इजाज़त होगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज ने कहा है कि PTM को जलसे की इजाज़त दे दी गई है। चैलेंज करता हूँ अपोजिशन जिन्ना स्टेडियम भर कर दिखाएं। एहतजाज किसी भी सियासी जमात का जमहूरी हक है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि अपोजिशन को सड़कों या गुजरगाहों पर जलसे की इजाज़त नहीं होगी। ये लूटा हुआ पैसा बचाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। हमने भी जलसे किए मगर अवाम को तंग करने की सियासत नहीं की। अपोजिशन हुकूमत पर दबाव डालने की नाकाम कोशिश कर रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शीरी रहमान ने इल्जाम लगाया है कि नैब हुकूमत की मर्जी पर चल रहा है और जलसों से पहले वारंट गिरफ्तारी जारी करना नैब न्याजी गठजोड़ का सबूत है। उन्होंने कहा है कि लगता है हुकूमत के साथ नैब भी घबराहट का शिकार है। चेयरमैन नैब इख्तियारात का नाजायज फायदा न उठाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर खान तरीन के करीबी जराये ने दावा किया है कि शुगर इंक्वायरी से पहले हुकूमत के 2 तहकीकाती यूनिट्स ने जहांगीर खान तरीन, इनके खानदान और कारोबार के बारे में जासूसी की। वज़ीर आज़म इमरान खान के इर्द गिर्द ऐसे लोग हैं जिन्होंने इमरान खान और PTI के साबिक जनरल सेक्रेटरी जहांगीर तरीन के दरमियान गलत फहमी पैदा करने की कोशिश की, जिसकी वजह से मामलात खराब हुए। नैब ने शहबाज शरीफ के खिलाफ 12 प्लाटों की इंक्वायरी बंद करने का रेफरेंस एहतसाब अदालत में फाइल कर दिया। नैब की जानिब से दायर रेफरेंस में कहा गया है कि LDA बिल्डिंग में आग लगने से तमाम रिकॉर्ड जल गया है। शहबाज शरीफ और इनके सेक्रेटरी जावेद महमूद पर लगे इल्जामात साबित नहीं हो सके और इनके मुलविस होने के भी कोई शवाहिद नहीं मिले। रेफरेंस के मतन में कहा गया है कि इंक्वायरी में नामजद मियां अताउल्ला और मियां रजाउल्ला समेत मुतादिद अफराद वफात पा चुके हैं। शहजाद अकबर का कहना है कि शहबाज शरीफ नैब की अदालत में जाकर ड्रामे करते हैं। अभी शहबाज शरीफ के कारोबार का फ्रांसिक होना है, इसलिए जहनी इस्तराब का शिकार हैं। इनका कहना था कि नैब को शरीफ फैमिली की करप्शन का एक और रेफरेंस मौसूल हुआ है। अल अरबिया शुगर मिल्स और रमजान शुगर मिल्स के 10 साल रिकॉर्ड का जायजा लिया गया तो बहुत ही हैरान कुन चीजें सामने आई हैं कि इन कंपनियों के कम आमदनी वाले मुलाजमीन के नाम पर बेनामी अकाउंट्स बनाए गए और इन अकाउंट्स के जरिए से 22 अरब रुपए से ज़ायद की मनी लॉन्ड्रिंग की गई। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को एहतसाब अदालत की जानिब से पेश होने के लिए मजीद 1 माह की मोहलत दे दी गई। एहतसाब अदालत लाहौर में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने से मुताल्लिक पेशरफ रिपोर्ट पेश की गई, जिसमें कहा गया कि मुलजिम नवाज शरीफ की लंदन रिहाइश गाह पर 9 अक्टूबर को इश्तिहार वसूल करवाए गए। एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस पर समाअत 10 नवंबर तक मुलतवी कर दी। चेयरमैन नैब ने जाली अकाउंट्स केस में साबिक सदर आसिफ जरदारी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। आसिफ जरदारी नैब को जाली अकाउंट्स केस में तफ्तीश के लिए मतलूब हैं। वाज़ेह रहे कि साबिक सदर ने एहतसाब अदालत में जाली अकाउंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग केस, ठट्टा वाटर सप्लाई केस और पार्कलैंड केस के ज़मनी रेफरेंस खारिज करने की भी इस्तदा की थी, ताहम अदालत ने इनकी इस्तदा को मुस्तरद कर दिया। मोटरवे ज्यादती केस के मरकजी मुलजिम आबिद मल्हई की गिरफ्तारी के मामले में इनाम का एक और दावेदार सामने आ गया। आबिद मल्हई की बीवी के भतीजे जाहिद सरफराज ने दावा किया है कि 12 अक्टूबर की रात आबिद मल्हई फैसलाबाद में इनके घर आया था। आबिद मल्हई ने खाली घर पाकर पास पड़े मोबाइल फोन को चुरा लिया और जाते हुए दीवार पर निशानी के तौर पर अपना नाम लिख गया। पुलिस हुकाम के राब्ते करने पर जाहिद ने पुलिस को मोबाइल फोन का IMEI नंबर फराहम किया, जिसकी मदद से मुलजिम आबिद को ट्रेस करके गिरफ्तार किया गया। फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि जिनसी ज्यादती जैसे घिनौने जुर्म का इर्तिकाब करने वालों को सरेआम फांसी होनी चाहिए। मोटरवे ज्यादती केस के मरकजी मुलजिम आबिद मल्हई की रिहाई हमारी हुकूमत और पुलिस की नाअहली होगी। उन्होंने बताया कि आबिद मल्हई का पूरा खानदान मुतनाज़ है। जून 2013 में मुलजिम आबिद एक और ज्यादती केस का मुर्तकिब हुआ था। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख का कहना है कि हमें मुआशी मुश्किलात विरासत में मिली हैं, अब मईशत की बेहतरी के लिए इक़दाम कर रहे हैं। माजी की हुकूमतों ने डॉलर को जानबूझकर सस्ता रखा, जिसकी वजह से मुल्क की मईशत को शदीद नुकसान हुआ। मुशीर खजाना ने बताया कि डॉलर सस्ता हुआ तो हमारे मुल्क में अंगूर से लेकर टूथपेस्ट तक बाहर से मंगवाया गया। माजी में डॉलर सस्ता करके इसका फायदा बाहर के ममालिक को पहुँचाया गया। लाहौर हाई कोर्ट में कंप्यूटराइज रोजनामचा तैयार करने के खिलाफ केस की समाअत में चीफ जस्टिस कासिम खान ने रिमार्क्स दिए कि पूरे पंजाब में पुलिस गर्दी की इंतहा हो चुकी है। मोटरवे ज्यादती केस का हवाला देते हुए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि मरकजी मुलजिम आबिद मल्हई का बाप चीख चीख कर कह रहा है कि आबिद को खुद पुलिस के हवाले किया। आबिद मल्हई का बाप कहता है कि पुलिस एहलकार छत पर सोए हुए थे और पुलिस की तफ्तीशी टीम में इनाम बांटने के ऐलानात किए जा रहे हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस कासिम
خان نے بغیر میکینزم کے یوٹیوب چینل کھولنے کا نوٹس لے لیا۔ چیف جسٹس قاسم خان نے سوشل میڈیا پر توہین آمیز مواد نہ ہٹانے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے بغیر میکینزم کے یوٹیوب چینلز بنانے کا نوٹس لے لیا۔ جسٹس قاسم خان نے استفسار کیا کہ کس قانون کے تحت یوٹیوب چینل چل رہے ہیں اور یوٹیوب چینلز کون مانیٹر کر رہا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ عدلیہ کے خلاف یوٹیوب پر زبان درازی کی جا رہی ہے۔ اسلام آباد سے ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان میں بھارتی ہائی کمیشن کے سینئر سفارتکار کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا۔ اس موقع پر ترجمان نے LOC پر بھارتی اشتعال انگیزیوں پر سینئر سفارتکار کو احتجاجی مراسلہ بھی تھمایا۔ پاکستانی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق بھارتی فورسز کی LOC پر فائر بندی معاہدے کی سنگین خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ بھارتی فورسز نے 14 اکتوبر کو جن روڈ سیکٹر پر بلا اشتعال فائرنگ کی۔ رواں برس بھارت اب تک فائر بندی معاہدے کے 2530 خلاف ورزیاں کر چکا ہے۔ وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا ہے کہ ملک میں کرونا وائرس تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اگر وبا سے بچاؤ کے SOPs پر عمل نہ کیا گیا تو ہمیں سخت ایکشن لینا ہوگا۔ اسد عمر نے ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ مظفر آباد اور کراچی میں کرونا وائرس کے مثبت کیسز کی شرح زیادہ ہے، جبکہ لاہور اور اسلام آباد میں بھی کرونا مثبت کیسز کی شرح بڑھ رہی ہے۔ IMF نے ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ جاری کر دی، جس میں کہا گیا ہے کہ رواں برس پاکستان میں مہنگائی کی شرح 10.2% رہے گی، جو آئندہ سال کم ہو کر 8.8% ہونے کا امکان ہے۔ IMF نے پیش گوئی کی ہے کہ رواں مالی سال میں پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 2.5% اور بے روزگاری 0.6% سے بڑھ کر 5.1% ہونے کا امکان ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں بتایا گیا ہے کہ انٹر بینک مارکیٹ میں آج ڈالر 163.48 پر شروع ہوا اور مارکیٹ کے اختتام پر روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت میں 62 پیسے کی کمی دیکھنے میں آئی، یعنی ڈالر 162.86 پر آ کر بند ہوا۔ گزشتہ روز بھی ڈالر کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی قدر میں 39 پیسے کا اضافہ دیکھنے میں آیا تھا۔ اوگرا کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کی اسمبلی پیٹرولیم ڈویژن کو ارسال کرتی ہے۔ 16 اکتوبر سے پیٹرولیم مصنوعات پر عائد پیٹرولیم لیوی میں کمی کا امکان ہے۔ لیوی میں کمی کر کے عوام کو معمولی ریلیف دیا جا سکتا ہے، کیونکہ پیٹرول پر 27.32 فی لیٹر پیٹرولیم لیوی عائد ہے، جبکہ ڈیزل پر 30 فی لیٹر پیٹرولیم لیوی عائد ہے اور مٹی کے تیل پر 11.43 فی لیٹر پیٹرولیم لیوی عائد ہے۔ دبئی میں واقع پاکستانی قونصل خانہ نئی سفری ہدایات پر پاکستانی قومی ایئر لائن اور پاکستانی حکومت کو بروقت نئی سفری شرائط کے بارے میں مطلع کرنے میں ناکام رہا، جس کے باعث سینکڑوں پاکستانی دبئی ایئرپورٹ پر پھنس گئے۔ دبئی ایئرپورٹ پر پھنسے سینکڑوں پاکستانیوں کو ڈیپورٹ ہونے سے بچانے کی سفارتی کوششیں بھی ناکام ہو گئیں اور تمام پاکستانیوں کو گروپس کی شکل میں وطن واپس بھیجنے کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ اداکار حمزہ علی عباسی کی اہلیہ نیمل خاور خان نے فالوورز کو اپنے نیچر بیبی سے ملوایا ہے۔ انسٹاگرام پر نیمل نے اپنے بیٹے محمد مصطفیٰ عباسی کے ساتھ تصاویر شیئر کی، جس میں ننھے مصطفیٰ کا معصومانہ انداز دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ حمزہ اور نیمل ان دنوں ڈیلاس میں موجود ہیں۔ گھر سے باہر قدرتی ماحول میں یہ تصاویر بنوانے والی نیمل نے اسی مناسبت سے کیپشن میں مصطفیٰ کو نیچر بیبی لکھا۔ نیمل کی پوسٹ پر دیگر شوبز شخصیات نے خوب تعریفی تبصرے کیے۔ کینسر جیسے موذی مرض کا مقابلہ کرنے والے بالی ووڈ اداکار سنجے دت کا ویڈیو پیغام سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا، جس میں وہ اپنی بیماری کو شکست دینے کے عزم کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ ویڈیو انسٹاگرام پر ہیئر اسٹائلسٹ عالم حکیم نے شیئر کی ہے، جس میں سنجے دت بالوں کی سیٹنگ کروانے کے ساتھ ساتھ اپنے مداحوں سے بھی مخاطب ہوئے۔ PCB نے نیشنل T20 کپ کے دوران ایک کھلاڑی سے مبینہ بکی کے رابطے کی تصدیق کر دی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ راولپنڈی میں جاری نیشنل T20 کپ کے دوران ایک مبینہ بکی نے ایک کھلاڑی سے رابطہ کیا ہے، تاہم کھلاڑی کی جانب سے اطلاع کرنے پر PCB کے اینٹی کرپشن یونٹ نے ابتدائی تحقیقات مکمل کر کے معاملہ FIA کے حوالے کر دیا ہے۔ مصباح الحق گزشتہ روز چیف سلیکٹر کے عہدے سے مستعفی ہو گئے۔ اب اس اہم ذمہ داری کے لیے مختلف امیدواروں کی پیش گوئی ہونے لگی ہے۔ سابق کپتان اور چیف سلیکٹر انضمام الحق نے واضح طور پر کہا، عہدہ کسی بھی انگلینڈ سے واپس آنے والے کو دیا جائے گا۔ انہوں نے اپنے یوٹیوب چینل پر کہا، گزشتہ ایک سال کے دوران بورڈ میں جتنی بھی تقرریاں ہوئی، ان میں سے 60 سے 70% وہی ہیں جو انگلینڈ میں رہتے یا وہاں پر کسی نہ کسی حیثیت میں کام کر چکے ہیں۔ آپ کو واضح اشارہ دے رہا ہوں کہ نیا چیف سلیکٹر بھی وہی ہوگا جس نے انگلینڈ میں کافی وقت گزارا ہوگا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv اور سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔